वालेकुम स्टूडेंट्स। आज एक मरतबा फिर मैं अपने एलएलबी के अरेबिक के स्टूडेंट्स के लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ। और इसमें मैंने आपको जैसे पहले बताया था कि अगर आप अरेबिक की बुक को देखकर या उसके सिलेबस को देखकर परेशान होते हैं कि 40 मार्क्स के लिए ये सारा आप कैसे पढ़ सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, तो अब आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको ऐसी टिप्स देने जा रही हूँ और इस तरीके से वीडियोस देने जा रही हूँ कि आप इस पोजीशन में होंगे कि यू विल बी इन द पोजीशन टू गेट गुड मार्क्स, टू सिक्योर योर मार्क्स। और उसके लिए पहली टिप मैंने आपको बताई थी इससे पहले अपनी 2 वीडियोस के अंदर कि सिंपली आप सबसे पहले मेरी वीडियोस को देखते हुए जो 4 पॉइंट्स हैं आपके सिलेबस में, आप उनकी ट्रांसलेशन तैयार कर लें। 10 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। और आज मैं उसी बात को, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप 10 नंबर मजीद सिक्योर करने हैं आपने, तो आपके सिलेबस के अंदर जो 7 अहादीस है, उन अहादीस की उर्दू ट्रांसलेशन आप प्रिपेयर कर लें। उनमें से 2 अहादीस लाजमन आनी है, एंड यू हैव टू ट्रांसलेट द सेम इन उर्दू और इंग्लिश। आपने सिर्फ उसकी ट्रांसलेशन देनी विदाउट इंटरप्रिटेशन, एक्सप्लेनेशन आपने उसकी नहीं देनी, तशरीह आपने नहीं करनी, सिर्फ आपने उसका उसका तर्जुमा देना है। और अगर आप तर्जुमा उसका दे देते हैं तो आपके 10 नंबर मजीद पक्के हो जाएंगे। अब 10 नंबर पक्के हो गए उधर से नज़मों की तरफ से, और 10 नंबर पक्के हो गए अहादीस की तरफ से, तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि पासिंग मार्क्स तो आपके हो गए। अब 40 मार्क्स पूरे के पूरे कैसे लेने हैं, उसके लिए मेरे साथ रहिए, मेरी वीडियोस देखते रहिए। मैं इंशाल्लाह ताला उसके लिए भी आपको बिल्कुल प्रिपेयर कर दूंगी। कम से कम अरेबिक की तो आपको किसी किस्म की कोई टेंशन लेने की जरूरत हरगिज नहीं है। अच्छा, अब उसमें हम हदीस नंबर 1 से आज शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक वही बात बता दूं जो मैंने पॉइंट्स के सिलसिले में आपसे कही थी कि जब आपने पॉइंट्स का, मैंने आपको बताया था ना कि क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो पॉइंट्स का अरेबिक टेक्स्ट जरूर लिखना है। Similarly, when you will be there in the examination and you will be going to attempt your paper of your question of ahadith, first of all, rewrite the Arabic text of ahadith on your answer sheet. पहले आप उसका अरेबिक टेक्स्ट लिखेंगे और सब्सिक्वेंटली फिर आप उसका जो है उसकी ट्रांसलेशन करेंगे, आइदर इन उर्दू और इंग्लिश। मैं बहरहाल आपको उर्दू में बताने जा रही हूँ क्योंकि मेजोरिटी जो हमारे स्टूडेंट्स की है वो उर्दू में ही इसको अटेम्प्ट करती है। हदीस नंबर 1 निकाल लीजिए, अपने अपने सामने टेक्स्ट रखिए और जो मैं पढ़ रही हूँ उसके ऊपर गौर कीजिए। एक एक लफ्ज का मायने भी लिखते जाइए और मुझसे सुन के लिखते जाइए, और इंशाल्लाह ताला आपके ऊपर सारा तर्जुमा क्लियर हो जाएगा। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अजबन, अजीब है, ले अमरिन, मुआमला, अल मुमिन, मोमिन का। अजबन ले अमरिल मुमिन, अजीब है मामला मोमिन का। इन, बेशक, अमराहू, उसका हाल, कुल्लहू, सब का सब, लहू, उसके लिए, खैरुन, अच्छा है। अब इसमें लहू जो सॉरी खैर है वो लफ्ज हम जानते हैं, उसका हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, अच्छा होना, और अच्छाई के मानों में इस्तेमाल करते हैं। अजबन, अजीब को कहते हैं। अम्र, काम को, मामले को कहते हैं। मोमिन का मतलब भी हमें पता है, तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो कोई इस किस्म का कोई ऐसा लफ्ज हो जो आपके लिए याद रखना मुश्किल हो। अजबन, अजीब है, ले अमरिन, मामला, अल मुमिन, मोमिन का, इन्ना, बेशक, अमरहू, उसका हाल, कुल्लहू, सब का सब, लहू, उसके लिए, खैरुन, अच्छा है। मोमिन का मामला भी अजीब है, उसका हाल सब का सब उसके लिए अच्छा है। वलैसा, और नहीं है, जाका, ये बात, ली अहदिन, सिवाय किसी और को, मतलब ये किसी एक के लिए, किसी और के लिए, यानी ऐसी बात नहीं है किसी और के लिए, इल्ला, मगर, या सिवाय, लिल मोमिन, मोमिन के, यानी ऐसी बात सिवाय मोमिन के किसी और के लिए नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस मुबारका में मोमिन के हवाले से कोई ऐसी बात फरमाने जा रही हैं जो आप फरमाते हैं कि कैसी वो बात ऐसी है, वो फेवर ऐसी है, या वो हाल वो चीज ऐसी है कि सिर्फ मोमिन को वो चीज दी गई है, मोमिन को सिर्फ वो फेवर दी गई है, मोमिन के अलावा किसी और को दी ही नहीं गई। अब वो रियायत क्या है, वो फेवर क्या है? आप फरमाते हैं, इन असाबत हूँ, अगर पहुंचती है उसको, सर्राउ, कोई खुशी, असाबत हु, पहुंचना या मिलना, मिलने के मानों में भी है। इन असाबत हु, अगर मिलती है उसे, सर्राउ, खुशी। दो अल्फाज है, सर्राउ खुशी, जर्राउ तकलीफ। जर कहते हैं ना तकलीफ को, जरर को, तो उससे आपने याद रखना है, जर्राउ तकलीफ, सर्राउ खुशी। इन असाबत हु, अगर उसे पहुंचती है सर्राउ खुशी, फशाकरा, बस वो शुक्र अदा करता है, फकाना, बस है, खैरन, अच्छा, लहू, उसके हक में, उसके लिए या उसके हक में, अगर उसे खुशी मिलती है तो वो शुक्र करता है, सो वो उसके हक में अच्छा होता है।
यानी मोमिन क्या करता है कि अगर उसे इन असाबत हो, अगर उसे मिलती है या अगर उस तक पहुंचती है सर्राउ कोई खुशी, फशकरा पस वो शुक्र करता है, फकाना पस है खैरन अच्छा लहू उसके लिए, बस ये उसके लिए अच्छा होता है। वह इन असाबत हो, और अगर उसे मिलती है जर्राउ कोई तकलीफ, अभी मैंने आपसे कहा सर्राउ खुशी को कहते हैं, जर्राउ उसका ऑपोजिट है तकलीफ को कहते हैं। अगर उसे पहुंचती है कोई तकलीफ सबरा तो वो सब्र करता है, फकाना पस है खैरन अच्छा लहू उसके लिए, बस ये उसके लिए अच्छा है। यानी मोमिन की क्वालिटी बताई और साथ में बताया कि उस क्वालिटी पर को अगर वो अचीव कर लेता है, अगर वो क्वालिटी उसके अंदर पाई जाती है, तो फिर उसके नतीजे में उसको क्या उसका उसको उसको अजर क्या मिलता है। यानी मोमिन जो होता है जब उसको कोई खुशी मिलती है तो वो शुक्र करता है, अल्लाह ताला को भूलता नहीं है। और जब उसे कोई तकलीफ मिलती है तब भी वो अल्लाह को नहीं भूलता, और तकलीफ को भी अल्लाह ताला का एक इनाम समझ के वो कबूल करता है और सब्र करता है उस तकलीफ पर, बजाय शिकवा शिकायत करने के अल्लाह ताला की तरफ से उसको इनाम समझ के कबूल करता है, वो उसको उसको उस पर सब्र करता है। तो ये खुशी में शुक्र अदा करना भी उसके हक में अच्छा साबित होता है, और तकलीफ पहुंचने पर सब्र करना भी उसके हक में अच्छा साबित होता है। एक मरतबा फिर हदीस मुबारक का इसी का तर्जुमा पढ़ रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा ताकि आप अच्छे तरीके से इसको समझ सके, पिक कर सके। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अजबन अजीब है, लिअमरिन मामला अल मुमिन मोमिन का, मोमिन का मामला भी अजीब है, इन्ना बेशक अमरहू उसका हाल, कुल्लहू सब का सब, कुल कहते हैं ना सबके सब, सब का सब, कुल्लहू सब का सब, लहू उसके हक में उसके लिए, खैरन अच्छा है। मोमिन का मामला भी अजीब है, उसका हाल सब का सब उसके लिए अच्छा है। वलई सजा का लिया, और नहीं है ऐसी बात किसी और के लिए, इल्ला मगर जैसे वाय दिल मोमिन मोमिन के, इन असाबत हो अगर पहुंचती है सर्राउ उसे कोई खुशी, अगर पहुंचती है कोई खुशी उस तक, जब मिलती है उसको कोई खुशी, फशकर बस वो शुक्र अदा करता है, फकाना खैरुल लहू बस ये अच्छा होता है उसके लिए। वह इन असाबत हो, और अगर उसे मिलती है जर्राउ कोई तकलीफ या कोई दुख, सबर तो वो सब्र करता है, फकाना खैरल लहू बस ये उसके हक में अच्छा होता है। नहायत हदीस ये नहायत प्यारी और नहायत ही आसान हदीस मुबारक, इसका तर्जुमा करना बहुत आसान। एक और प्यारी हदीस जो है उसको पढ़ते हैं, हदीस नंबर 2। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि जो मन काना जो कोई ईमान मन काना युमिनु जो कोई ईमान रखता है, मन काना युमिनु बिल्लाही जो कोई ईमान रखता है अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, फला युजी जारहू फला युजी फला पस ना युजी अजियत दे, फला युजी पस ना अजियत दे जारहू अपने हमसाए को, हु का सीगा लगा उसका या उसकी के मानों में, और जब हम इस्तिलाही तर्जुमा करेंगे तो अपने के लिए करेंगे, जारुन कहते हैं हमसाए को। मन काना युमिनु बिल्लाही जो कोई ईमान रखता है अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, फला युजी पस ना अजियत दे जारहू अपने हमसाए को। वमन काना युमिनु और जो कोई ईमान रखता है बिल्लाही अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, फल युक्रिम इकराम, इकराम का लफ्ज हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं किसी की इज्जत करना, तकरीम का लफ्ज भी इस्तेमाल करते हैं, तकरीम इकराम किसी की इज्जत के मानों में आता है। फल युक्रिम पस वो इज्जत करे, इकराम से आपने याद रखना है, फल युक्रिम पस वो इज्जत करे, ज़ईफुहू ज़ईफुन कहते हैं मेहमान को, आपने उर्दू में ये लफ्ज सुना होगा ज़ियाफत, हम कहते हैं ना ज़ियाफत वो खाना जो मेहमान के सामने रखा जाता है, पुरतकल्लुफ किस्म का खाना, और उसी से वो इसलिए कहा जाता है ज़ईफुन मेहमान, और ज़ियाफत वो खाना जो उसके मेहमान के सामने रखा जाता है। फल युक्रिम पस वो इज्जत करे, ज़ईफुहू अपने मेहमान की। मन काना युमिनु बिल्लाही वल यौमिल आखिरी और जो कोई ईमान रखता है अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, फल युक्रिम पस वो इज्जत करे, ज़ईफुहू अपने हमसाए की। व मन काना युमिनु और जो कोई ईमान रखता है बिल्लाही अल्लाह ताला पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर, फल यकुल फल फा फा पस पस उसे चाहिए कुल कहे,
پس اسے چاہیے کہ کہے خیرن اچھی بات او لیسمت یا پھر خاموش رہے. یعنی جو کوئی ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور یوم آخرت پر اسے چاہیے کہ وہ کہے خیرن اچھی بات او یا پھر لیسمت وہ خاموش رہے. نہایت ہی آسان حدیث مبارکہ، کوئی اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں اس کا ترجمہ پڑھنا مشکل ہے. ایک دفعہ پھر کر رہی ہوں، غور سے سنیے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، من کان یؤمن جو کوئی ایمان رکھتا ہے باللہ اللہ تعالی پر والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، فلا پس نہ یؤذی اذیت دے جارہ اپنے ہمسائے کو، پس نہ اذیت دے اپنے ہمسائے کو. ومن کان یؤمن اور جو کوئی ایمان رکھتا ہے باللہ اللہ تعالی پر والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، فلیکرم پس چاہیے کہ عزت کرے ضیفہ اپنے مہمان کی. ومن کان یؤمن اور جو کوئی ایمان رکھتا ہے باللہ اللہ تعالی پر والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، فلیقل پس چاہیے کہ وہ کہے خیرن اچھی بات او یا لیسمت وہ خاموش رہے، اچھی بات کہے یا پھر وہ خاموش رہے. حدیث نمبر 3. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، سلاسل تین چیزیں ہیں، من کننا کے ہوں فی ہی جس میں واجدہ پا لیا، حلاوتن شیرینی کو کہتے ہیں، مٹھاس کو کہتے ہیں. حلاوت کا لفظ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے شیرینی یا مٹھاس کے لیے. حلاوت الایمان ایمان کی شیرینی. سلاسل تین چیزیں ہیں، من کننا فی ہی جس میں بھی ہوں گی، جس میں بھی یہ تین چیزیں ہوں، واجدہ پس اور واجدہ اس نے پا لیا، حلاوت الایمان ایمان کی شیرینی کو یا ایمان کی مٹھاس کو. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث مبارکہ میں آغاز میں ہی انڈیکیشن دے رہی ہیں کہ آگے میں تین آپ کو باتیں بتانے جا رہا ہوں. امت میں سے جو بھی ان تین باتوں پر عمل کر لے گا تو یوں سمجھے کہ اس نے ایمان کی مٹھاس کو، ایمان کی شیرینی کو پا لیا. اب وہ تین باتیں کیا ہیں؟ این یکونا یہ کہ ہوں، اللہ و رسولہ اللہ اور اس کا رسول، احب الیہ اس کے نزدیک محبوب یا پسندیدہ، مما سواہما ان کے سوا ہر ایک چیز سے. یعنی اللہ اور اس کا رسول اسے ہر ایک چیز سے زیادہ محبوب ہوں. این یکونا یہ کہ ہوں، اللہ و رسولہ اللہ اور اس کا رسول، احب الیہ اس کے نزدیک محبوب، یہ کہ اللہ اور اس کا رسول اس کے نزدیک اسے محبوب ہوں، مما سواہما ان کے سوا جو کچھ بھی ہے ہر ایک چیز سے، ان کے سوا ہر ایک چیز سے محبوب ہوں. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ اور یہ کہ وہ دوست رکھے یا محبت کرے کسی آدمی سے. یحبہ وہ محبت کرے، مرء کسی آدمی کو، لا نہیں، یحبہ وہ اس سے محبت کرے، الا مگر یا سوائے، للہ اللہ کے. یعنی وہ کسی آدمی سے دوستی کرے یا کسی آدمی سے محبت کرے یا کسی آدمی کو پسند کرے اور صرف اس لیے کرے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے اس سے دوستی کرے یا اس سے محبت کرے. وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ اور یہ کہ وہ محبت کرے کسی آدمی سے، لا يحبہ کسی اور غرض کے لیے محبت نہ کرے اس سے، الا للہ مگر صرف اس لیے کہ مگر صرف اللہ تعالیٰ کے لیے. یعنی اللہ کی رضا کی خاطر کسی سے محبت کرے. کوئی آدمی جس سے وہ محبت نہیں کرنا چاہتا، جس سے وہ دوستی نہیں رکھنا چاہتا، لیکن چونکہ وہ آدمی کوئی ایسا کام کر رہا ہے جو اللہ کے نزدیک محبوب ترین ہے اور اللہ اس کے اس کام کی وجہ سے اس کو عزیز جانے گا، تو اس وجہ سے وہ اس کے کلوز ہو جائے کہ اللہ اس کو پسند کرتا ہے، لہٰذا میں بھی اس سے محبت کروں، میں بھی اسے دوست رکھوں. وَأَن يَكْرَهَ اور یہ کہ وہ کراہت محسوس کرے، یکرہ وہ کراہت محسوس کرے، وہ ناپسند کرے. کراہت کا لفظ اردو میں بھی آتا ہے یکرہ سے، وہ ناپسند کرے. وَأَن يَكْرَهُ اور یہ کہ وہ کراہت محسوس کرے یا وہ ناپسند کرے، أَن يَعُودَ کہ وہ پلٹے. عود کا آنا، عین واو دال، عود کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے پلٹ کر آنے کے لیے. آپ اسی کو ذہن میں رکھیے، این یعود یہ کہ وہ پلٹے، فل کفر کی طرف، کما جیسا کہ یکرہ وہ ناپسند کرتا ہے، این یقذف یہ کہ اسے ڈالا جائے. قذف کا مطلب ہوتا ہے پھینکنا کسی چیز کو کہیں ڈالا جانا.
قذف جو ہے یہ اسلامی ایک ایک سزاؤں میں اس حد کی سزا اس کے اوپر آتی ہے. یہ بھی ایک جرم ہے جب کسی کے اوپر فالس ایکوزیشن کی جاتی ہے، تہمت لگائی جاتی ہے، تو کہا جاتا ہے کہ اس نے قذف کیا ہے. اگر ثبوت پیش کر دے تو ٹھیک ہے، حد جاری ہو جاتی ہے زنا کی. لیکن جب کوئی کسی نے زنا کیا نہیں اور ایک شخص اس کے اوپر جو ہے وہ تہمت لگاتا ہے، کورٹ میں جاتا ہے اس نے زنا کیا، اور پھر وہ ثابت نہیں کر پاتا، گواہان پیش نہیں کر پاتا ہے، تو قانون کہتا ہے کہ اس نے قذف کیا ہے. اب قذف کا مطلب ہوتا ہے پھینکا جانا یا ڈالا جانا. تو ان یقذف جیسا کہ یہ کہ ڈالا جائے پھر ناری آگ میں. اب اس کو غور سے سنیے شروع سے. وہ این یکرہ، اور یہ کہ وہ کراہت محسوس کرے، یا یہ کہ وہ ناپسند کرے، ان یعود کہ وہ پلٹ جائے، فی الکفر کفر کی طرف، یعنی کفر کی طرف پلٹنے سے وہ کراہت محسوس کرے. جب تک تو ایمان کی اس کو نہیں روشنی ملی تھی، ٹھیک ہے وہ کافر تھا، کسی نے اس کو نہیں ایمان کے بارے میں بتایا، لیکن جب وہ اسے ایمان کی اس کی روشنی مل گئی تو اب وہ اس پر قائم رہے اور کفر کی طرف جانا وہ ناپسند کرے. کما یکرہو، جیسا کہ وہ کراہت محسوس کرتا ہے یا جیسا کہ وہ ناپسند کرتا ہے، این یقذفو، یہ کہ اسے ڈالا جائے پھر ناری آگ کے اندر. تو جس طرح سے وہ آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے یا اس پہ کراہت محسوس کرتا ہے، اسی طریقے سے وہ کفر میں کی طرف پلٹنے کو بھی ناپسند کرے یا کراہت محسوس کرے. تو اس طرح سے اسٹوڈنٹس میں نے آپ کے سامنے پہلی 3 احادیث جو ہیں ان کے ترجمے میں نے رکھے. بہت آسان ہے، صرف آپ نے اس کو میری ویڈیو کو بار بار سننا ہے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. الفاظ کے معنی بھی میں نے آپ کو بتا دیا اور میں آپ کو اصطلاحی معنی بھی بتا رہی ہوں ساتھ ساتھ کہ ڈکشنری میننگ یہ ہے، لیکن جب آپ نے اس کو اصطلاحی معنوں میں آپ نے اس کو با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے. اور یاد رکھیں پیپر میں آپ نے با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے. جب آپ اس کا با محاورہ ترجمہ لکھیں گے تو آپ اسی طریقے سے لکھیں گے تاکہ آپ کے اچھے مارکس آ سکیں. تو نیکسٹ جو ہماری 4 احادیث رہ گئی ہیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ میں جلدی اس کے اوپر بھی آپ کو ویڈیو دوں گی. آپ ان ویڈیوز کو بھی دیکھیے گا اور احادیث کے ترجمے کو سمجھیے تاکہ آپ کے 20 مارکس آسانی سے آپ کے سیکیور ہو جائیں اور آپ ایک 0 پہ چلے جائیں. پھر مزید اس کو کیسے امپروو کرنا ہے اس کے لیے بھی میرا اور آپ کا ساتھ رہے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو بتاتی جاؤں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.